तो बहुत अच्छी तरह जानते हैं, हम तो आपको बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि आप कैसी हो। भाई वही बात है कि मैं जैसी भी हूँ, कुछ भी हूँ, मेरा अल्लाह जानता है। और यहाँ अच्छा यार, नॉट बैड। आरिज क्या हो गया? क्यों? तुमने जोर की नमाज़ पढ़ी थी आज? जोर की नमाज़ पढ़ी थी? पीछे क्या फैलाया भाई? हाँ, पीछे क्या फैलाया हुआ? कंप्यूटर के कपड़े? अच्छा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू डे 2। और आज जो है वो है ईद मिलादुन्नबी। और हमने जो है क्या किया था, मैं दुपट्टा सर पे ओढ़ लेती हूँ। अभी मैंने नमाज़ पढ़ी है, दुआ पढ़ी है और खाना पकाया था। और क्या किया था जी, बस घर साफ़ किया था सारा कुछ। तो इस वक्त जो टाइम हो रहा है वो तकरीबन 3:30 बज गए। और बच्चे अभी खेल रहे हैं, उससे पहले पढ़ाई कर रहे थे सुबह से माशाल्लाह। सो थोड़ा सा मेंटली स्टक है तो खेल रहे हैं। तो चले मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने खीर बनाई है। और मैंने खीर बहुत मज़े की बनाई है, लेकिन मैंने उसकी रिकॉर्डेड वीडियो नहीं की। कैरेमल खीर, रबड़ी खीर से कहते हैं, वो बनाई है। और साथ में बिरयानी बनाई है। कोई वीडियो नहीं बनाई क्योंकि उसका एक अलग सेटअप होता है सारा ना। और अब जो है वो स्पेशली मैं एक सेटअप लगाती हूँ पूरा, उसके बाद वीडियो बनाती हूँ। आदत हो जाती है ना कैमरे की, तो फिर आदत ख़राब हो जाती है, फिर नहीं बनती आपके साथ। मोबाइल से फिर वीडियो नहीं बना पाते, फिर वो मज़ा ही नहीं आता, अच्छा नहीं लगता। मैंने बिरयानी बनाई और घर के लिए, और बस खीर बनाई। इसके अलावा कुछ भी नहीं बनाया, सिंपल सा सादा सा। बस चले मैं आपको दिखाती हूँ। और खीर की रेसिपी इंशाल्लाह मैं आपके साथ शेयर करूँगी अगर आप चाहेंगे तो यहाँ से हम जाते हैं। और तो ये है जी हमारी खीर। इसके ऊपर हमने नारियल जो है कोकोनट नहीं स्प्रिंकल किया था, वो हम लगा देते हैं। ठीक हो गया। और बिरयानी दिखाती हूँ। बिरयानी मैंने दम लगाई थी, तो इसको जो है ना, इसमें ये देखिए अभी तो बहुत डार्क आ रहा है, इसको चलाते हैं, उसके बाद मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। ये बासमती राइस हैं और मैंने इसको भिगो दिया था। बिरयानी मसाले के साथ बनाई थी बिरयानी। और साथ में जो है ना मैंने इसमें मैरिनेशन किया था। मैरिनेशन करने के बाद इस तरह से बस कुक कर लिया था। ऊपर से ये फ्राइड अनियन जो है वो डाल दिए। और कोई इसमें हरा धनिया और कुछ भी नहीं है, बस सादी सी बिरयानी है, बहुत हल्की फुल्की सी। और खीर थोड़ी सी अच्छी बनाई है, ये भी बहुत मज़े की है क्योंकि इसमें मसाला बिरयानी का पूरा फुल एंड फाइनल नहीं डला हुआ। ये हो गया जी बिरयानी, बहुत हल्की फुल्की सी है। और इस तरह की बिरयानी जो है ना वो नान को पसंद है, सादी सादी, तो इसलिए मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ इस तरह की बिरयानी बनाना। अब चाहे इसमें और कलर और बहुत ज़्यादा स्पाइस भी डाल सकते हैं। मैंने जो है ना जो चिकन को और मसाला सारा वेट जब किया ना, चावल 1 किलो था ना, तो जब टमाटर और मैरिनेशन जो किया तो उसमें टमाटर, प्याज और सारा कुछ जो भी था वो सब 1 किलो था। ठीक है, चिकन, टमाटर, प्याज, मतलब सिर्फ चिकन 1 किलो नहीं था, चिकन की जो मकदार थी वो 800 ग्राम थी। उसके अलावा टमाटर जैसे 50 ग्राम, जैसे थोड़ा सा ज़्यादा हो गया 80 ग्राम, जैसे उसमें स्पाइस दही जाता है और तली हुई प्याज है। तो ये सारा कुछ जब कैलकुलेट किया ना तो वो 1000 ग्राम था, मतलब ये 1 किलो था और चावल भी 1 किलो था। उसके हिसाब से जो मार्जिन बनाते हैं ना स्पाइस का, वो बहुत लेवल का बनता है, मतलब सही बनता है। तो इस तरह से बना के देखिएगा। और अगर कोई बात समझ ना आए, हाँ ये कर लो, किस तरह बना लो। प्लेट लाती हूँ ना अपने घर में। तो खाना मैंने अल्हम्दुलिल्लाह लगा दिया माशाल्लाह। अच्छा अब जो है मिलूँगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में रखिएगा। और अगर मेरा चैनल अच्छा लगता हो, मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हो, तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कर लिया करें, कमेंट जरूर किया।
गेट लो इधर सवाल में पहना हुआ था नहीं वही तो बता रहा हूँ सवाल में पहना हुआ था सुबह सुबह उठ के जोहर की नमाज से पहले नहाने वाले चला गया स्पाइट जो शवाल में पहन लिया वही तो बता रहा हूँ शवाल में पहन लिया हर पूरे दिन फिर मैंने मम्मा का कहा कि चलते मम्मा ने कहा अभी तो पढ़ाई करो तो मैंने कहा पढ़ाई कर रहे हैं तो कपड़े चेंज कर लेंगे कपड़े चेंज किया उसके बाद मम्मा के लिए आओ चलो मालिक तो मैंने कहा बुरा लगेगा बुशरा आंटी का जो पोता है ना थोड़ी सी कोटी शलवार कमीज छोटा आदमी लगा था कब देगा झूठे शाम में आया था ना मरियम भी ऐसा कपड़ा पहनी अस्सलाम वालेकुम गुड मॉर्निंग और वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग नो वेलकम बैक टू अनदर डे ये है जी आज बुध और 13 रबीउल अव्वल यानी कि 13 रबीउल इसलिए कह रही हूँ उर्दू की तारीख बता रही हूँ कि कल जो है वो 12 रबीउल अव्वल थी और कल छुट्टी थी बच्चों की। जब आपसे बात किया फ्री हुई तो उसके बाद फिर मैं गेस्ट आ गए थे थोड़े, फिर अम्मी ने मिठाई भेजी, उसके बाद फिर मैं भी चली गई अम्मी के यहाँ मिलने अम्मी से। और उसके बाद आने के बाद 9:30 बजे के वक्त जो है वो मैंने बच्चों को सुलाया हमने कहा कि सो ताकि सुबह उठ के फिर स्कूल जाना है। और बस यही रूटीन होती है, बहुत ज़्यादा थोड़ी सी हार्ड है। मैंने कहा कि आपके साथ थोड़ी सी और बात कर लेती हूँ, उसके बाद इंशाल्लाह मैं वीडियो को ऐड कर लूँगी। और बहुत चीज़ें थी बात करने को, बहुत चीज़ें थी सुनने को, कहने को। कुछ लोग हमारी लाइफ में ना टॉक्सिक किरदार अदा करते हैं, मतलब ऐसे लोग होते हैं कि ना वो गलते बनते हैं ना निगलते बनते हैं, समझ ही नहीं आता बंदा क्या करे। खैर ऐसे लोगों से ताल्लुक़ भी रखना पड़ता है, आप उनके साथ छुड़वा भी नहीं सकते। जब आप उनसे मिलते हैं ना तो लगता है कि 4 दिन तक तो बंदा ना डिप्रेशन में है, कसम से ना बीमार है। अब क्या करे बंदा, फिर घर वाले और घर का माहौल ख़राब हो अगर आप उनके साथ ना ताल्लुक़ रखो ना बात करो, एक ये एक मसला है। लेकिन कुछ लोगों को ना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी शौक़ होता है कि दूसरों के मामलों में टांग अड़ाने का, उनका मजाक उड़ाने का, उनको बुरा बोलने का, उनको नेगेटिव सोचने का, उनके बारे में पीछे से उनकी बट बाइटिंग जो होती है, बैड बाइटिंग और बट बाइटिंग क्या होती है मुझे कौन बताएगा, वो करने का। तो इसका कोई हल नहीं है, क्योंकि आप किसी और को ठीक हम नहीं कर सकते सिवाय इसके कि वीडियो बना के आपसे बात कर लूँ। मैंने बहुत सोचा रात में कि इसका क्या हल निकाला जाए, कोई हल नहीं होता, सालों साल गुजर जाते हैं तो इसका कोई हल नहीं होता। सालों साल निकल जाते हैं, पूरी ज़िंदगी बीत जाती है। जो आपको अच्छा नहीं समझते पूरी ज़िंदगी बीत जाती है, लेकिन जो आपको अच्छा नहीं समझते वो आपको कभी भी अच्छा नहीं समझेंगे, उनसे कभी भी तवक्को नहीं कीजिएगा या कभी भी उनके बारे में परेशान नहीं हुईएगा। या मैं ये बोलूँ, मैं नसीहत नहीं या एडवाइस नहीं या फिर कोई मशवरा नहीं, कोई सजेशन नहीं दे रही। अगर मैं अपने तौर पे बात करूँ तो मैं ऐसे लोगों के लिए मैं बहुत एक ऐसा रहा है कि मैं बहुत परेशान होती थी, बहुत मुखलिस हो, बहुत ईमानदार हो, फिर आपको वो प्रेशर में लेने के लिए बोले हाँ हम तो आपको बहुत अच्छी तरह जानते हैं, आप तो ऐसी हैं, और आपको प्रेशर में लेने के लिए, क्योंकि वो ये देख रहे होते हैं कि यार आप मेहनत कर रहे हो और आप आगे बढ़ रहे हो या आप आगे बढ़ना चाहते हो या आप घर को अच्छा लेके चल रहे हो, तो उनसे वो बर्दाश्त नहीं होता। उसमें रिश्तेदार हो सकते हैं, दोस्त हो सकते हैं, उसमें मोहल्ले वाले हो सकते हैं, बहुत सारे लोग हो सकते हैं। तो ऐसे लोगों की ना बातों को दिल पे नहीं लेती मैं। और पहले मैं बहुत बीमार हो जाती थी, परेशान हो जाती थी, क्योंकि हर शख्स, आज ये दुनिया है और स्पेशली ये पाकिस्तान है, तो यहाँ पे हर शख्स परेशान है। कोई किसी को कुछ दूसरे बस अपना जो है वो उनको ठीक लग रही चीज़, अगर वो बैठे हुए हैं, उन्होंने 24 घंटा 12 घंटा सोते में गुजार दिया है, 24 घंटा उन्होंने अय्याशी में गुजार दिया है, सोते सोते मतलब लोगों में बैठ के बातें करने में, दूसरों की बुराइयां करने में गुजार दिया, वो ठीक है। लेकिन कहीं जाके अगर उनको लगता है कि यार ये बंदा तो बहुत माशाल्लाह अपनी लाइफ में ठीक है या सेटिस्फाई है, भले वो हो दूसरा ना हो, लेकिन उनको देखने में अगर लग भी रहा है ऐसा, या उसने अपनी लाइफ को बहुत सेटल किया हुआ है, तो वो 10 ऐसी बातें आपके लिए, या जैसे मैं अपनी बात करूँ तो वो मेरे लिए निकाल लेंगे कि वो होगा कि हाँ यार कहीं ऐसा तो नहीं, वाकई में ऐसी क्या मैं मक्कार हूँ, अरे अल्लाह क्या मैं बहुत ज़्यादा ऐसी सेल्फिश हूँ, अरे अल्लाह क्या मैं बहुत ज़्यादा चीज़ों को इस तरह करती हूँ, क्या मैंने हर चीज़ अपने वश में रखी हुई है। मतलब ऐसी चीज़ें आपके बारे में बोली जाएंगी ना, और बातों बातों में बोली जाएंगी
کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے نا خود سوچنے میں مجبور ہو جاؤ گے اور آپ کے ہر کام میں ٹانگ اڑائیں گے، ہر کام میں آپ کے گھر والوں کو آپس میں لڑوانا چاہیں گے. مطلب بہت سی چیزیں بالکل آنکھیں کھول کے رکھنی پڑتی ہیں. جیسے کہتے ہیں نا جنگ ہوتی ہے، ایک عالمی جنگ جس سے چھڑ گئی، تو وہ والی جنگیں جو ہیں وہ گھروں میں بھی ہر جگہ ہوتی ہیں. یہ ہر جگہ ہے، ہر جگہ گھریلو سیاست ہے، ہر جگہ یہ چیزیں ہیں. تو اس سے بچنے کا صرف ایک ہی حل ہے کہ اپنے آپ کو جو ہے پھر وہ گھروں میں جب لڑائی ہوتی ہے، آپس کے ماحول خراب ہوتے ہیں، ہم کسی دوسرے تیسرے کے لیے نا اپنے گھر کا ماحول خراب کرتے ہیں. اور میں کہتی ہوں گھر والوں کی اتنی اچھی باؤنڈری ہونی چاہیے کہ کسی تیسرے کو ضرورت ہی نہ پڑے کہ وہ آئے اور آپ کے بارے میں کوئی بھی ایسی بات کرے انہونی کہ فائدہ اٹھائے اس سے وہ خوش ہو. کیونکہ صرف وہ ان کو خوشی جو ہے نا وہ اسی طرح سے ملتی ہے. وہ محنت کرنا نہیں جانتے کہ وہ محنت کر کے کسی دوسرے کو خوش دیکھیں تو خوش ہو جائیں، یا وہ اتنا گرو کر جائیں کہ وہ اپنے لیے خوش ہو جائیں. نہیں، وہ کسی دوسرے کو دکھی دیکھ کے خوش ہوتے ہیں. آج کل کا یہ فینومین ہے، آج کل کا یہ دور ہے. وہ کبھی بھی نہیں، میں اپنے طور پر اگر بات کروں، میں کبھی بھی یہ نہیں سمجھتی کہ مجھے کوئی اچھا سمجھے گا، یا میں کبھی بھی یہ نہیں سمجھتی کہ میرے لیے کوئی اچھے ورڈ بعد میں بولے یا کوئی بات کرے. کیونکہ مجھے اس بات کی توقع امید ہے ہی نہیں، ختم ہوئی. ایک وقت تھا میں بہت پازیٹیو سے، بہت پیار سے، بہت خلوص سے اپنی مدر کی طرح جو ہے وہ رہتی تھی. لیکن میں نے دیکھا کہ نہیں، ہر جگہ ہر طرح کے لوگ نہیں ہوتے، اور ہر جگہ وہ لوگ نہیں ملتے جو کہ میری امی کو ملے یا میری امی کے بارے میں سوچتی ہیں. پھر اس کا جو انہوں نے نقصان اٹھایا وہ اس کو نہیں سوچتی. ہر اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. انہوں نے مجھے پڑھایا لکھایا، اس لیے پڑھایا لکھایا نہیں ہے کہ میں ان کی طرح سے ان سے زیادہ نہ سوچ پاؤں یا میں ان سے تھوڑا سا اویئر نہ ہوں. ظاہر سی بات انہوں نے اس لیے پڑھایا نا کہ میں اویئر ہوں. انہوں نے جو نقصانات اٹھائے، جو وہ بولتی نہیں ہے یا وہ جو سمجھنا نہیں چاہتی ہیں، جس پہ وہ صبر کر لیتی ہیں، وہ میرے ساتھ نہ گزرے. ایسا ہی ہوتا ہے نا. میں اپنی بچی کو کبھی بھی نہیں چاہوں گی کہ وہ چیز مشکلات یا وہ پریشانیاں یا وہ درد وہ سہے جو کہ میں نے سہے. اس کے لیے میں اس کے ساتھ کھڑی رہوں گی، یا اپنے پروں کو جو ہے وہ پھیلا کے چھپا لوں گی، بیٹی کو، بچوں کو. تو ہمارے گھروں میں موجود ہوتے ہیں ایسے لوگ، ہمارے گھروں میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ہمیں پریشان کرنے والے ہوتے ہیں. اور سب سے پہلے اگر ایسی وائبس اگر آپ کے اندر آئے، دماغ میں آئے، دل میں آئے، جنہوں نے آپ کے لیے کبھی اچھا نہیں سوچا ہو، کبھی آپ کے لیے اچھا نہ چاہو، تو ایسے لوگوں سے نا دور رہنا بہتر ہوتا ہے. ایسے لوگوں کے ساتھ بس. تو پہلے میں عدنان سے اس بارے میں بات کرتی تھی، اور بحث و مباحثے میں جو ہے وہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جیسے کہ عدنان ٹائپ کے لوگ، تو وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھنا چاہتے. اور بہت سارے لوگ جو ہے ان چیزوں کو نہیں وہ کرتے، ریئلائز نہیں کرتے، یا وہ سمجھنا نہیں چاہتے، کسی موضوع پہ کمیونیکیٹ نہیں کرنا چاہتے، بات نہیں کرنا چاہتے. تو بہتر یہ ہوتا ہے کہ بات نہ کریں، کیونکہ جس نے جتنا اپنے لیول سے سمجھنا ہے وہ وہی سمجھنا ہے. تو ہمارے لیے جو بھی کوئی کچھ سوچ رہا ہے تو ہم اس بارے میں پریشان ہونا چھوڑ دیں، لیکن دوسروں کی انٹری بند کر دیں. ان لوگوں کی انٹری بند کر دیں جو آپ کی لائف میں دخل دیتے ہیں اتنا. میں یہ کہتی ہوں کہ دیکھیں، گھر اللہ تعالیٰ نے سب کو عطا کیا ہے ماشاء اللہ. جو اپنے گھر میں جس طرح سے کھا رہا ہے وہ کھائے پیے، بیٹھو، آؤ جاؤ، دعائیں دو، دعائیں لو، اور تحفے تحائف دینے ہیں تو وہ بھی دینا لینا کرو. لیکن دوسروں کے معاملات میں ٹانگ نہیں اڑاؤ، دوسروں کے معاملات میں انٹرفیئر اتنا نہیں کرو کہ دوسرا بندہ ٹاکسک ہو جائے، پریشان ہو جائے. کہاں گئے تھے، کہاں آپ تو یہاں گھوم رہے تھے، آپ یہ کر رہے تھے. بھائی یہ ہماری اپنی لائف ہے نا، ہم اپنا کھاتے ہیں، ہم آپ کو تو نہیں بول رہے. تو ہر معاملات میں نا دوسروں کی ٹانگ نہیں اڑانی چاہیے، چاہے وہ کوئی بھی ہو نا. میں دوسروں کے معاملات میں بالکل ٹانگ نہیں اڑاتی. میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں اپنے کام سے کام رکھتی ہوں. جتنا مجھ سے ہوتا ہے میں اتنا کرتی ہوں. میں اپنی انرجی کو نا دوسروں کے معاملات میں ٹانگ اڑانے میں ضائع نہیں کرتی. انرجی ہوتی ہے نا، یہ باتیں نہیں لوگوں کو سمجھ میں آتی. ان کو لگتا ہے کہ ہم جس کمفرٹ زون میں، جس سرکل میں گھوم رہے ہیں، ہم اسی میں گھومتے رہیں، اور اسی چکے میں پستے وہ دوسروں کو اتنا پیس دیتے ہیں کہ دوسروں کی لائف کو اپنی نظر سے، اپنے حسد سے، اپنی نگیٹیوٹی سے خراب کرتے ہیں. پھر آ کے بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم تو آپ کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں، ہم تو آپ کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ آپ کیسی ہو. بھائی وہی بات ہے کہ میں جیسی بھی ہوں، کچھ بھی ہوں، میرا اللہ جانتا ہے. اور کوئی مجھے سمجھے نہ سمجھے، ابھی تک بھی میں نے جو ہے وہ اپنے رزلٹ سے سب کو بتایا ہے ماشاء اللہ. الحمدللہ. میں بڑی بات نہیں کرتی. سیکھنے کا عمل ابھی تک میرا جاری و ساری ہے. علم رکھنے کا، علم پانے کا مجھے بہت شوق ہے، اور اللہ تعالیٰ اس لیے میرا غیب سے مدد کرتا ہے، اور ہمیشہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ مجھے کامیاب کرتا ہے ماشاء اللہ. پھر اس کے لیے لوگ آپ کو پریشر میں، سب سے پہلی ایک بس پوائنٹ یاد رکھیے گا، لوگ پریشر میں دیتے ہیں آپ کو.
اور وہ پریشر میں لینے کے لیے جو ہے وہ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. سو کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں, کچھ بھی کر سکتے ہیں آپ کی لائف کو, اور اپنے سیٹسفیکشن کے لیے, اپنی خوشی کے لیے, اپنے دکھ کا مداوع کرنے کے لیے وہ نہیں دیکھتے کہ آپ کے آگے جو ہے وہ کون ہے. مطلب کوئی بھی نہیں ہے, کوئی کسی کا نہیں ہوتا. یہ دنیا ہے بہت خراب ہے ویسے دنیا, ویسے صحیح بات ہے یہ. خیر یہ ویڈیو جو ہے 10 منٹ کی ہو چکی ہے. میں نے کہا کہ چلو یہ ویڈیو جو ہے میں لگا دیتی ہوں, اور اس کے بعد انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ آپ کو میری بات سمجھ میں آئی ہوگی. اور اب یہ ہے کہ اگر آپ کو میری بات اچھی لگی ہو تو مجھے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. میری بات سمجھ میں آئی ہو تو بھی کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اور یہاں پہ میں دیکھ رہی ہوں, یہاں پہ دیکھ رہی ہوں کیمرہ میرا بھی ایک نیا ہے نا, مجھے اس میں تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے بات کرنے میں. اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے گا.